सुम्मा अतिम्मु सियाम इलल लैल, फिर यहाँ पे ये जो आयत का टुकड़ा है कि रात तक रोजे को क्या करो, मुकम्मल करो। अब यहाँ पे रात किसे कहते हैं, बजाय इसके कि हम रवायात अहले बैत अलैहिस्सलाम की तरफ जाएं, हम अपने जो है वो उर्दू वाले क्या है कयास बनाने शुरू कर देते हैं। भी रात किसे कहते हैं, जब अंधेरा छा जाए, यानी अंधेरे अंधेरी अगर आ जाए, तारीकी आ जाए, तो हम उससे क्या कह रहे होते हैं, रात कह रहे होते हैं। हालांकि रवायात अहले बैत अलैहिस्सलाम में और फिक्र में इस रात को खुद मगरिब से ताबीर किया गया है। ठीक है, दिन कब शुरू होता है और तुलुए शम्स कैसे होता है, कि जब सूरज की टिकिया आ जाए, यानी सूरज की वो जो गोल जिस्म है, जैसे वो आपको नजर आएगा तो इसे क्या कहते हैं कि अब सूरज तुलू हो गया है, अब जो है वो आप नमाज फजर आपकी कजा हो गई है। इसी तरीके से गुरूब कैसे होगा, लब से गुरूब सी वाज़ेह है कि जब सूरज क्या डूब जाएगा, सूरज छुप जाएगा। अब जब सूरज छुप गया तो उसके बाद फौरन तो क्या है तारीकी नहीं आती और रोशनी कुछ रहती है, उस रोशनी के रहने के बाद कुछ टाइम के बाद क्या है तारीकी आती है। अब वो जो टाइम है जिसके बाद तारीकी आती है उसको रवायात में और फिक्र में क्या ताबीर किया गया, अल हुमरतुल मशरिकिया, कि इधर सूरज जो है वो मगरिब में डूबा, मगरिब में डूबने के बाद जो मशरिक वाली साइड है वहां से क्या है एक सुर्खी क्या है मौजूद है, सुर्ख रंग का क्या है कलर मौजूद है। तो जब वो सुर्ख रंग का कलर खत्म हो जाएगा और आपके क्या है सर के ऊपर तक मुकम्मल तौर पे खत्म हो जाएगा, तो फिर उससे क्या कहा जाता है कि अब ये हुमरा मशरिकिया, यानी जो मशरिक वाली सुर्खी थी वो खत्म हो गया और अब ये क्या मगरिब का टाइम हो गया। और इसको जो है वो मुख्तलिफ रवायात में बयान किया गया, और इसमें मशहूर रवायत क्या है, इब्ने अबी उमैर की मुरसला रवायत है कि जिसमें इब्ने अबी उमैर ने ये जिक्र किया था कि इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया था कि वक्त सकूतुल कुर्स व वजूबुल इफ्तार मिन अस्सियाम अन यकूम बिहज़ाल क़िबलते, के रोजे को इफ्तार करने का कौन सा टाइम है कि तुम जो है वो क़िबला रुख खड़े हो जाओ और क्या देखो, व यतफ़क़्क़द अल हुमरा अल्लती तरतफ़िउ मिनल मशरिक़, और वो सुर्खी खत्म हो जाए जो मशरिक की तरफ से निकली थी। फायदा जादत क़िम्मत अर्रास से, जब ये सुर्खी क्या है सर के ऊपर से गुजर जाए, इला नाहियतल मगरिब, मगरिब वाली साइड पे चली जाए, फ़क़द वजब अल इफ्तार, तो उस टाइम पे क्या हो जाएगा, इफ्तार करना क्या वाजिब हो जाएगा, और इसको कहा जाएगा कि अब क्या सूरज क्या डूब गया है। तो अब ये इब्ने अबी उमैर की रवायत मुरसला है जो असहाब इजमा में से, और इसके बारे में इल्म रिजाल में तफसीली बहस मौजूद है कि आखिर इसने जो है वो पहले वाले रावी का क्यों नहीं जिक्र किया। अब ये एक ऐसा रावी है कि जिसको अक्सर लोग क्या कबूल करते हैं, यानी इसको बेचारे को जो है वो बहुत जुल्म के अंदर रखा गया मोहम्मद इब्ने अबी उमैर को, और बकायदा जो है वो इससे कोड़े मारे जाते थे, इतना ज्यादा इससे मारा जाता था कि बताओ तुमने क्या है कहाँ से ये जो है वो हदीस ली है, तुम शियों के मकामात को बताओ। एक दफा कहते हैं कि इसे इतना ज्यादा मारा गया, इतना ज्यादा मारा गया कि अब मोहम्मद इब्न यूनुस मौजूद थे तो उसने उसे कहा कि ऐ जो है वो मोहम्मद इब्न उमैर तुम सब्र करो और शियों के बारे में क्या ना बताना। यानी इतने सख्त किस्म के हालात में इन लोगों ने रवायात की हिफाजत की, और जब ये 4 साल जेल में चले गए तो इसकी किताबों को इसकी बेटी ने क्या छुपा दिया था, और वो क्या फिर बारिश आई थी और कमरे में वो क्या सारी खत्म हो गई थी, कुछ जो दफनाई थी वो भी क्या खत्म हो गई थी। फिर इनको जितना याद होता था उसके मुताबिक क्या है ये रवायत बयान करते थे। बहरहाल एक लंबी तफसीली बहस है मोहम्मद इब्न अबी उमैर की मुरसला रवायत को कबूल करना या नहीं करना। तो इसकी जो बुनियादी रवायत है कि जिसके बारे में क्या गुफ्तगू होती है, और इमाम खुमैनी अलैहि रहमत ने भी इसके ऊपर जो है वो इसकी जो मतन है उसके ऊपर ये एतराज किया है कि आमतौर पे अगर हम देखें तो ऐसा नहीं होता कि जो मशरिक वाली जो सुर्खी पैदा होती है वो ऐसे आए और फिर इंसान के सर के ऊपर से गुजर जाए, ऐसा नहीं होता। वो सुर्खी अपनी जगह पे खत्म हो जाती है और मगरिब से क्या एक अलग किस्म की क्या सुर्खी क्या नमूदार होती है। तो लिहाजा इस रवायत में ये जुमला कहा गया कि वो सुर्खी जब सर के ऊपर से गुजर जाए, तो ये जुमला क्या है बिल्कुल वाकई जो सूरत हाल हम देखते हैं उसके बिल्कुल बरखिलाफ है। लिहाजा इसकी क्या करनी पड़ेगी, तावील करनी पड़ेगी। तो उन्होंने क्या है कि यहाँ पे सर के ऊपर से गुजर जाने को बेतौर मजाज के बोला गया है, वगरना जो है वो मतलब क्या है कि वो जो मशरिक वाली जो सुर्खी है वो खत्म हो जाए, वो खत्म हो जाए, वो कन्वर्ट हो जाए तारीकी की तरफ, तो फिर क्या हो जाएगा वहां पे मगरिब का टाइम हो जाएगा। जबकि सैयद खुई अलैहि रहमत ने जो है वो इस रवायत को कहा कि ये बिल्कुल वाज़ेह सूरत हाल के बरखिलाफ है, लिहाजा इसका जो मतन है वो भी क्या काबिल इस्तिदलाल नहीं है। इसी तरीके से और भी बहुत सारी रवायात हैं कि जिसके अंदर ये बात की गई है कि सूरज डूब जाने के बाद जो मशरिक वाली सुर्खी है वो खत्म हो जाए तो हम उसे क्या कहेंगे, मगरिब कहेंगे। लेकिन इन तमाम रवायात के ऊपर एतराज की सैयद खुई अलैहि रहमत ने, और एतराज करने के बाद जो है वो आखिर पे उन्होंने सही और सनद रवायात जो है वो जिक्र की कि जिसके अंदर फकत यही कहा गया है कि अगर सूरज छुप जाए तो फिर वो क्या हो जाएगा, मगरिब का टाइम हो जाएगा। जिसमें से अल काफी की में एक रवायत है, जुरारा से रवायत है कि जो इमाम बाकर अलैहिस्सलाम से रवायत करते हैं कि जिसमें इमाम बाकर अलैहिस्सलाम ये फरमाते हैं कि वक्तुल मगरिब इज़ा गाबल कुर्सु, कि मगरिब का टाइम कब होता है, जब कुर्स, कुर्स किसे कहते हैं, सूरज का वो जो हुजम है, वो जो साइज है वो गायब हो जाए।
جب آپ دیکھیں کہ جہاں سے زمین اور آسمان مل رہے ہوتے ہیں وہاں سے جو ہے وہ سورج غائب ہو گیا، اب نظر نہیں آ رہا، تو یہی کیا ہے، مغرب کے ٹائم ہے، اسی ٹائم پہ آپ نے کیا پڑھنی ہے، نماز بھی پڑھنی ہے، اور اسی ٹائم پہ کیا ہے، روزہ بھی افطار کرنا ہے۔ اسی طریقے سے جو ہے وہ صحیح عبداللہ ابن سلام سے کہا، انہوں نے بھی یہ روایت کی امام علیہ السلام سے کہ وقت المغرب اذا غربت الشمس فغاب قرصها، کہ جب بھی جو ہے وہ سورج کے جو ٹکیا ہے، سورج کا جو گول جسم ہے، جیسے ہی وہ نظروں سے اجل ہو جائے گا مغرب کا ٹائم کیا ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے جو ہے وہ اور بھی صحیح ہے، موثق ابن اسماعیل بن فضل الہاشمی، یعنی ایک تفصیلی روایات بہت ساری لے کر آئے ہیں کہ جن سے انہوں نے یہ دکھایا ہے کہ جو مغرب کا ٹائم ہے وہ کب ہوتا ہے کہ جب فقط سورج ڈوب جائے۔ تو لہٰذا مومنین کرام متوجہ رہیں کہ ہماری کتب میں بہت ساری روایات کی ایسی تعداد موجود ہے، اور وہ روایات بھی صحیح السند موجود ہے، زرارہ جیسے راویوں سے موجود ہیں کہ جو نماز کا مغرب کا ٹائم ہے، جو روزہ کھولنے کا ٹائم ہے، وہ ویسے ہی ہے کہ جیسے اہل سنت کے ہاں کیا ہے مشہور ہے، تو ویسے ہی ٹائم ہے۔ تو اب اس میں ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے ظاہری بات ہے نیم اللہ حکیم نہیں بننا، نیم اللہ حکیم بن کے یا نیم اللہ بن کے جو ہے وہ روایات سے خود استنباط اور استدلال نہیں کرنا، ہم جس فقیہ کو عالم سمجھتے ہیں اسی کے مطابق کیا عمل کریں گے۔ اور چونکہ اکثر لوگوں کی جو تعداد ہے وہ سید سیستانی دامت ذل اللہ علی کو عالم سمجھتی ہے، تو وہ انہی کے فتوے کے مطابق کیا چلتی ہے، لہٰذا جب ان کا فتویٰ اس بارے میں نہیں ہے، انہوں نے احتیاط لگائی ہے کہ آپ کے اوپر احتیاط ہے کہ آپ کیا انتظار کریں عمرہ مشرقی ختم ہونے کا، تو یہ تقریباً احتیاط کیا 15 منٹ کی بنتی ہے۔ یعنی اگرچہ سید سیستانی سے جب سوالات کیے گئے تو انہوں نے کہا کہ جو سال کے مختلف موسم ہے سردی گرمی کے، اس اعتبار سے اس کا ٹائم چینج ہو سکتا ہے، ہم کیا مکمل آپ کو ٹائم نہیں بتا سکتے کہ 10 منٹ ہیں یا 12 منٹ ہیں یا 15 منٹ ہیں، لیکن جو اہل سنت کیا ہے وہ بھی کیا ہے سورج کے ڈوب جانے کے بعد 3 منٹ کی وہ بھی احتیاط کر رہے ہیں۔ یعنی میں نے سوشل میڈیا پہ ان لوگوں کی تحقیقات بھی پڑھی کہ وہ بھی ایسے نہیں ہے کہ سورج جیسے غائب ہو جائے تو فوراً کیا ہے وہ مغرب کا ٹائم بتا دیتے ہیں اور روزہ افطار کر دیتے ہیں، وہ لوگ بھی کیا ہے 3 منٹ کی احتیاط کرتے ہیں، اس میں 3-4 منٹ کی وہ لوگ احتیاط کر رہے ہیں، 10 منٹ آپ اوپر ڈال دیں تقریباً 14-15 منٹ کی یہ کیا بنتی ہے ٹوٹل احتیاط بن جاتی ہے۔ تو اس طرح سے عام طور پہ ہم کیا ڈالتے ہیں، 10 منٹ ہم اوپر ڈال دیتے ہیں۔ 10 منٹ ہم اوپر کیوں ڈال رہے ہیں، کیونکہ 3 منٹ وہ خود کیا ہے اوپر ڈال رہے ہیں، تو 3 منٹ انہوں نے ڈال دیے، 10-11 منٹ ہم نے اوپر ڈال دیے، یہ تقریباً کیا 14-15 منٹ کی ہم کیا بناتے ہیں احتیاط بناتے ہیں۔ یہ کیوں احتیاط بنا رہے ہیں، تاکہ ہمیں یقین حاصل ہو جائے کہ وہ جو عمرہ مشرقیہ ہے وہ کیا ختم ہو گئی ہے۔ تو اگر ایک انسان خود کیا صحرا میں رہتا ہے یا ایسی جگہ پہ رہتا ہے جہاں پہ زیادہ بلڈنگ وغیرہ نہیں ہے، تو وہ خود دیکھ کے بھی کیا اس چیز کو جج کر سکتا ہے اور اس کے مطابق وہ کیا کر سکتا ہے، عمل کر سکتا ہے۔ تو بس میں خلاصہ کلام یہ بیان کروں کہ خود روایات اہل بیت علیہ السلام میں بھی اس چیز کے اندر اختلاف موجود ہے کہ مغرب کا ٹائم اور روزہ افطار کرنے کا ٹائم کیا وہی ہے کہ جو اہل سنت والا ہے، جو کچھ اور کیا ٹائم موجود ہے۔ اور اسی طریقے سے فتاوی کے اندر بھی کیا اختلاف موجود ہے، اور ہماری اور آپ کی ذمہ داری کیا ہے کہ عالم اور افقہ فقیہ کے فتوی کے مطابق کیا کریں، عمل کریں۔ تو اب جو ہے وہ اپنے اگر منہاج میں ان کی آ جائیں تو انہوں نے کیا قرار دیا، احتیاط واجب لگا دی کہ آپ کے اوپر احتیاط لازم ہے کہ سورج چھپنے کے بعد کیا 15 منٹ تک کیا کریں، آپ لوگ انتظار کریں۔ اور سید سیستانی کی اگر بات کریں تو انہوں نے بھی اس مسئلہ میں کیا لگا دی، احتیاط واجب لگا دی۔ اسی طریقے سے جو ہے وہ سید خوئی کے جو دیگر شاگردان ہیں ان کی بھی ایک تعداد ایسی ہے کہ جو اس میں کیا احتیاط واجب لگاتی ہے، جبکہ جو آغا سید سعید الحکیم ہیں وہ اس میں کیا احتیاط واجب نہیں لگاتے، وہ سیدھا کیا ہے انہی جو موثق اور صحیح و سند روایات ہیں کہ جس میں یہ کہا گیا ہے کہ سورج کی ٹکیا ڈوب جائے، سورج فقط غروب ہو جائے تو مغرب کا ٹائم ہو جاتا ہے، انہوں نے اس کے مطابق کیا فتویٰ دیا ہے۔ جب اس کے مطابق انہوں نے فتویٰ دیا ہے تو جس بندے کے بارے میں آپ یہ کہتے ہیں کہ اس کے بارے میں شبہ عالمیت موجود ہے کہ اگر کوئی سید سیستانی کے بعد عالم فقیہ ہے تو وہ ان 4-5 فقہا میں سے کوئی ایک ہوگا، اور ان 4-5 فقہا میں جو ہے وہ سید سعید الحکیم کا نام بھی آتا ہے، تو آپ کو یہ آپشن مل جاتا ہے کہ آپ ان 4-5 فقہا میں سے سید سعید الحکیم کی طرف بھی کیا رجوع کر سکتے ہیں اور ان کے اس فتوے کے اوپر بھی کیا عمل کر سکتے ہیں۔ یعنی میں اپنی بات کا جو خلاصہ کروں کہ فل عالم کا مطلب کیا ہے کہ سید سیستانی کے بعد کوئی ایک فقیہ کیا آپ کے لیے عالم ثابت ہو جائے، لیکن پریکٹیکل ایسا نہیں ہوا، بلکہ 4 یا 5 فقہا کی لسٹ ہے کہ جن کی عالمیت کے بارے میں بحث موجود ہے، تو لہٰذا ایک مقلد کو، ایک مکلف کو، ایک عام انسان کو یہ اختیار مل جاتا ہے کہ وہ ان 4-5 میں سے کسی ایک کی بھی کیا تقلید کر سکتا ہے۔ جی شہباز۔